चल रहा है और इजराइल की तरफ से पाकिस्तान पर हमला किया जाएगा, ये डिबेट काफ़ी दिनों से चलती रही और पाकिस्तान मीडिया पर भी ये बड़े ज़ोर और शोर से कहा जाता रहा कि अब हो सकता है कि जहां पाकिस्तान और अफगानिस्तान की लड़ाई जारी है वहीं पर इजराइल की तरफ से भी हमला कर दिया जाए को चैलेंज पोज डॉक्टर साहब, यहीं से मैं एक पॉइंट ऐड कराना चाहता हूं कि ये बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने अपनी आखिरी चंद हफ्तों के अंदर ये स्टेटमेंट देके क्या वो कुछ आर दे पिचिंग समथिंग फॉर द ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन? वजीर आजम शहबाज शरीफ ने दो टोक पैगाम दिया है कि बलूचिस्तान में पाकिस्तान के खिलाफ साजिशों में कौन से ममालिक सपोर्ट कर रहे हैं। बखूबी इल्म है दुश्मन के घुसपैठिए खैबर पख्तूनख्वा के बाज इलाकों में मौजूद हैं। तो इसके ऊपर हमने पहले भी बात की, तो आज जरा ये बात करेंगे कि क्या इजराइल हमला कर सकता है, ऐसा कोई तरीका है, या अगर हमला करेगा तो वो क्या तरीका कार होगा। और ये भी कहा जा रहा है कि अल्टीमेटली पाकिस्तान रिकग्नाइज कर लेगा इजराइल को। अपोजिशन रहनुमा महमूद खान अजगजई ने खित्ते को बहरान से निकालने के लिए चीन से गोल मेज कॉन्फ्रेंस बुलाने की अपील कर दी। बात हो चुकी कि ये बिला वजह हम मुंह उठाकर ऐसा क्यों कह देते हैं कि इजराइल पाकिस्तान पर हमला करेगा, कैसे कर सकता है। देखिए, इजराइल भारत की जगह पर तो है नहीं, अफगानिस्तान तो है नहीं इजराइल। अफगानिस्तान की तरफ से तो हमला हो सकता है और हो रहा है और इंडिया के साथ जो है वो 4 जंगें हो चुकी, लेकिन इजराइल के साथ आप कैसे करेंगे, कैसे वो करेगा। तो इस सिचुएशन में आप ये जान लें कि ये जब बात की जाती है तो ये बात नहीं होती कि डायरेक्ट कोई हमला इस तरीके से होगा दो कंट्रीज के बीच के एक जो है वो दुनिया के एक कोने पर कंट्री है, दूसरा दूसरे कोने पर है, तो उनके बीच हमला हो जाएगा। जैसा कि इससे पहले भी नजम सेठी साहब ने इसके ऊपर बात की थी, तो बहुत सारे लोगों ने ये सवाल उठाए कि भाई ये जो बात की गई कि भाई वो हमला हो सकता है, कैसे हो सकता है। तो एक्चुअली देखिए, ये जो बात की जाती है ये है कि जो आप दबाव डालते हैं, प्रेशर डालते हैं, वो सिर्फ ये नहीं होता कि आप किसी मुल्क के ऊपर जो है वो बम गिरा दें। ये सिर्फ पाकिस्तान के अंदर लोग इस तरह की बातें कि पाव पाव भर के बम जो है उठा के दूसरी तरफ फेंकते रहते हैं, ये सिर्फ बातें वहां पर होती हैं जो कि सिर्फ बड़बोलियां होती हैं। लेकिन एक्चुअली जो प्रेशर डाला जाता है वो इस तरीके से डाला जाता है कि जैसे आपके न्यूक्लियर प्रोग्राम पर आंच आ सकती है, यानी ये कि आपके न्यूक्लियर प्रोग्राम के बारे में बातचीत होती रहती है, कई दफा बातचीत हुई। तो इस सिलसिले में नजम सेठी का ये कहना था कि जी ये जो हमले की बात होती है ये ऐसे नहीं बल्कि पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के दांत निकाल दिए जाएंगे। उनका ये कहना था, उन्होंने कहा कि दांत निकाल देंगे न्यूक्लियर प्रोग्राम के। अब देखिए, अगर कोई ये कहता है कि दांत निकाल दिए जाएं तो इससे 2-3 बातें आप समझ सकते हैं। एक तो ये कि ऑब्वियसली पहले ही कई ऐसी पाबंदियां लग चुकी हैं, जैसे कि चाइनीज कंपनीज पर आपको पता है पाबंदियां लगी हैं। 6 चाइनीज कंपनीज ऐसी थी जो कि जिनके पर पाबंदी लगाई गई इसी उसमें अमेरिका की तरफ से, और फिर उसके बाद पाकिस्तान की एंटिटीज पर भी अमेरिका की तरफ से पाबंदियां लगी। एक तो आप जान सकते हैं कि ये जो दांत उखाड़ने की निकालने की बात की जाती है उसमें एक ये कि आप आगे नहीं बना पाएंगे या नहीं बना सकते। जब पाबंदियां लगेंगी उन कंट्रीज की कंपनीज पर भी पाबंदी लगेगी कि जहां से आप मदद लेते हैं या जो आपके सिलसिले में मदद कर सकते हैं, तो ऑब्वियसली फिर आप आगे नहीं बना पाएंगे। दूसरा जो स्टेप होता है वो ये है कि आप जो ऑलरेडी बना चुके हैं वो इस्तेमाल ना करने दिया जाए। इसके भी बहुत सारे तरीके हैं और कैसे कैसे किया जा सकता है इसकी हम डिटेल में जाएंगे तो बात निकलेगी तो दूर तलक जाएगी। तो बल्कि इसके ऊपर भी नजम सेठी का ही ये कहना था कि भाई ये जो है ये हो सकता है कि वो इस्तेमाल ना करने दें, इसमें बहुत सारी चीज़ें आ सकती हैं। लेकिन जो इससे भी बढ़कर है वो ये है कि और बहुत सारे प्रेशर्स जो हैं वो डाले जा सकते हैं, जैसा कि अरब कंट्रीज जो हैं वो आपको सिर्फ कर्जा देते हैं। अच्छा, चाइना जो है वो भी कर्जा देता है, लेकिन आप ये देखिए कि इंडिया के साथ अरब कंट्रीज का कर्जे का मामला नहीं है। उनके साथ तो वो पहलू ब पहलू चलते हैं, कंधे से कंधा मिलाकर चलते हैं और दोनों तरफ तिजारत होती है, एग्रीमेंट्स होते हैं और 100 बिलियन डॉलर्स की तिजारत है, ट्रेड है। अब चाइना के साथ भी बिलियंस ऑफ डॉलर्स की ट्रेड चाइना और इंडिया के बीच, और अभी जो है वो उनका एक कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व हुआ। तो इस सिचुएशन में जो है वो
اگر ایسے تمام کنٹریز، جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ یو اے ای تو پہلے ہی کر چکا، کئی ایک عرب کنٹریز تو اسرائیل کو ریکگنائز کر چکے، تو وہ عرب کنٹریز جنہوں نے ابھی نہیں کیا، جس میں کہ سعودی عربیہ بھی ہے، اس کی بھی ساری یہ باتیں چلتی رہیں کہ سعودی عربیہ بہت جلد اسرائیل کو ریکگنائز کر لے گا، لیکن پھر حماس کی طرف سے جو حملہ ہوا، کہا گیا وہ حملہ اسی لیے ہوا تھا کہ یہ سب نہ ہو سکے، اور پھر ایک جنگ چھڑ گئی، اور اس جنگ کی سچویشن میں سعودی عربیہ ایسا نہیں کر سکتا تھا، محمد بن سلمان یہ پریشر نہیں اٹھا سکتے تھے کہ وہ ایسی سچویشن میں جب کہ فلسطینیوں پر بم برسائے جا رہے ہیں اور وہ یہ کہہ دیں کہ ہم اسرائیل کو ریکگنائز کرتے ہیں، انہوں نے نہیں کیا وہ بات۔ وہ اس کو کچھ، کیونکہ میں اگر تھوڑا سا ڈاکٹر صاحب پہلے چلا جو 2017 کے اندر امریکہ کے اندر آرٹیکلز لکھے گئے نیو یارک ٹائمز میں، اور پرٹیکولرلی افغانستان کے ایک سابق نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر نے لکھا کہ جی پاکستان کا جو نیوکلیر پروگرام ہے وہ خطرہ ہے دنیا کے لیے، تب بھی کمپین ایک چلی، اور اب ایک نیشنل لیول پہ فرام ود ان دا اسٹیٹ انسٹیٹیوشن جو کمپین چلی، کیا یہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے لیے ہے، کیا یہ صرف آرکائیوز کے لیے ہے، یا کہ یہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی فرسٹریشن ہے پاکستان سے جو پوری نہیں ہو رہی؟ آپ کی کیا لاجک کہتی ہے، کیا وجہ؟ دیکھیں، ایک چیز تو ذہن میں رکھیں کہ یہ کہنا کہ پاکستان کے نیوکلیر پروگرام سے دنیا کو خطرہ ہے، یہ جو نیوکلیر نان پرولیفریشن، انڈین کاکسز، اس طرح کی جو چیزیں آپ کو امریکہ میں نظر آتی ہیں، وہ اس طرح کی باتیں کرتے رہتے ہیں اس سے، مگر ان میں سے کسی نے کبھی یہ نہیں کہا تھا کہ پاکستان کے نیوکلیر پروگرام یا اس کے نیوکلیر ڈلیوری وہیکل سے امریکن ہارٹ لینڈ کو خطرہ ہے، یہ کبھی کسی نے نہیں کہا، میں نے نہیں دیکھا، ہو سکتا کسی نے کہا ہو جو کہ ہوا ہے یا جو لکھتے ہیں۔ ایک چیز بڑی کلیئر ہے کہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہے یہ وہ والا پریزیڈنٹ نہیں ہے جو کہ ہم امریکن ہسٹری میں دیکھتے ہیں، وہ تھرو کانگریس میچیور ہوتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں، تو یہ آؤٹ آف دی اسٹیبلشمنٹ والا ان کا ہے، اور اس میں اگر آپ دیکھیں کینیڈی کے بعد یہ دوسرا شخص اس طریقے سے آؤٹ آف باکس یا جو بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں پریزیڈنٹ آف یو ایس بنا۔ یہ جو اسٹیٹمنٹ آئی ہے یہ ود پرپز آئی ہے، اس میں تو تین چیزیں ہو سکتی ہیں۔ ایک تو جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے تھرو آؤٹ یہ کنٹینیوٹی میں رکھا کہ ہم نے پاکستان میں کوئی ایسی کیپیبلٹی نہیں لینے دینی جو انڈیا کی سیکیورٹی کو انڈرمائن کرے۔ یہ امریکن امبیسڈر ان پاکستان کی بھی سٹیٹمنٹس یا اس کو دیکھ لیجیے گا، اس سے زیادہ آئی تھنک 26 جولائی 2024 کو ایک یو ایس کانگریس میں ایک سینیٹر نے بل ٹیبل کیا ہے، اور اس بل کا پہلا پورشن کہتا ہے کہ انڈیا شیل بی ٹریٹڈ ایز ان دی ڈیفینس کوآپریشن ایز وی آر ٹریٹنگ اسرائیل، اور سیکنڈ پورشن اس کا بڑا ریویلنگ ہے، وہ کہتا ہے اس میں کہ ہم ایسی میئرز اڈاپٹ کریں کہ پاکستان اگر کوئی ایسی کیپیبلٹی ایکوائر کرتا ہے یا کچھ بھی کرتا ہے تو اس کے خلاف آٹومیٹکلی سینکشنز امپوزڈ ہو جائے، اور ہمیں اس کو روکنا ہے جو کہ انڈیا کی سیکیورٹی کو انڈرمائن کرے۔ اب یہ جو چیزیں ہیں یہ نیو چیزیں نہیں، یہ کنٹینیوٹی ہے۔ سیکنڈ جانے سے مطلب لیم ڈک پریزیڈنٹ کا نیشنل سیکیورٹی ڈپٹی سیکیورٹی ایڈوائزر اس طرح کی اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ دے رہا ہے تو وہ وداؤٹ اینی پرپز نہیں ہو سکتی، اور خاص طور پہ یہ دو چیزیں ہوتی ہیں نا، ایک تو پولیٹیشین کہیں اسٹیٹمنٹ دیتا ہے پبلکلی پولیٹیکل ریلی میں، ہم کہہ سکتے ہیں کہ پولیٹیکل کنزمپشن کے لیے تھی۔ امریکن اسٹیبلشمنٹ یا امریکن سسٹم میں ان کے جو اسپیشلی ڈپٹی سیکرٹری، اسسٹنٹ اسٹیٹ سیکرٹری یا ڈپٹی سیکورٹی ایڈوائزر، یہ جو برانچ ہے یہ سارے ایکسپرٹس ہوتے ہیں، جی پروفیشنلز ہوتے ہیں، یہ اس طرح کی لوز اسٹیٹمنٹ نہیں، اور اوپر سے دیکھ